फिल्म इश्क मीना खान हिस्सा 3। ओके मामा अब मैं चलती हूँ बाय। ध्यान से जाना मेरा बच्चा ठीक है। ओके मामा। आईना तैयार होकर नाश्ता करने के बाद अब यूनिवर्सिटी जाने के लिए बिल्कुल रेडी थी। वो बाहर कार पोर्च में आकर खड़ी हुई तो देखा कि हमाद अभी तक नहीं आया। आजकल इसे जब्बार साहिब ने हमाद के साथ जाने के लिए कहा था, इसीलिए वो चारों ना चार हमाद के साथ जाने के लिए मजबूर थी। लेकिन अभी भी हमाद को बाहर ना देखकर इसके माथे पर तेवरी चढ़ी। एक तो ये लड़का भी ना खुद तो लेट होता ही है, दूसरों को भी करवाता है। आईना पांव पटक कर रह गई। हमाद अजलत भरे अंदाज में मुंह में टोस्ट का बाइट लेते हुए हाथ में पकड़ी चाय की प्याली से चुस्की लेते बाहर कारपोरच में आया। इसके कानों में आईना की आवाज बखूबी पड़ी थी और उसके नादिर ख्यालात भी इसने सुने थे। वो आराम से शाहाना चाल चलता हुआ इसके सामने जा खड़ा हुआ। अंदाज ऐसा था कि वो नाश्ता करने के बाद ही यूनिवर्सिटी जाएगा और बड़े आराम से वो अपने हाथ में मौजूद पकड़े टोस्ट को आहिस्ता आहिस्ता चबाने लगा। आईना ने अपने सामने खड़े हमाद को देखा, जो अचानक किसी जिन की तरह नमूदार हुआ था उसके सामने, और अब इसके सामने खड़ा जानबूझकर इसे तंग करने के लिए आहिस्ता से नाश्ता कर रहा था। तुम्हें तमीज छू कर भी नहीं गुजरी ना हमाद साहिब, नाश्ता यूं करते हैं। अपने कमरे से अगर जल्दी निकल आया करो तो तुम टाइम पर नाश्ता भी कर सकोगे और टाइम पर यूनिवर्सिटी भी पहुंच सकोगे। तुम्हारी तरह बाकी सब इतने अलसी नहीं है जो रात रात गैर तक घर वापस लूटें और सुबह फिर अपनी मर्जी के मुताबिक उठकर यूनिवर्सिटी जाएं। ना तो यूनिवर्सिटी तुम्हारे बाप की है ना मेरे बाप की है। अगर मैं लेट हो गई ना तो मेरी क्लास बंद हो जाएगी। तुम जानते हो फिर सर मुझे कितना डांटेंगे। तुम्हें तो कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन मुझे जरूर पड़ता है। इस चीज से फर्क आईना हमाद को देखते हुए गुस्से से बोली, मगर हमाद ढीठ बना अपने नाश्ते की तरफ मुतवज्जे था। 5 मिनट बाद बड़े मजे से अपना नाश्ता खत्म करने के साथ ही इसने प्याली साइड में सीढ़ियों पर रखी और अपने हाथ पूंछने के लिए वो उधर उधर देखने लगा, लेकिन कोई चीज ऐसी थी ही नहीं जिससे वो अपने हाथ साफ कर सके। अचानक उसने अपने सामने खड़ी आईना को देखा, फिर उसके कंधे पर मौजूद दोपट्टे को। आईना हमाद की नजर अपने दोपट्टे पर मौजूद पाकर समझ गई कि वो क्या करने का सोच रहा है, इसीलिए वो बेसाख्ता 2 कदम उससे पीछे हुई और उंगली उठाकर उसके सामने की। खबरदार हमाद, अगर तुमने ऐसा किया भी तो वरना मुझसे बुरा कोई भी नहीं होगा। ये कहते साथ ही आईना ने अपने बैग में से टिश्यू निकाला और उसकी तरफ उछाल दिया, जैसे एहसान कर रही हो कि लो इससे कर लो साफ। हमाद ने भी इसे कैच करके शरारती मुस्कान अपने होंठों पर सजाए फौरन आसी अपने हाथ साफ किए और वो टिश्यू भी प्याली के साथ ही रखता हुआ जाकर गाड़ी में बैठ गया। आईना इसकी हरकत पर तासुफ से सर हिलाकर रह गई। गंदा इंसान। फिर वो फ्रंट सीट पर इसके साथ बैठी तो हमाद गाड़ी घर से निकालकर बाहर सड़क पर दौड़ाने लगा। वैसे एक बात है आईना बाजी, तुम्हें नहीं पता कि हर वक्त बोलने से बहुत ज्यादा नुकसान भी हो सकता है। अचानक खामोशी में हमाद की आवाज ने खलल डाला तो आईना चौंक कर उसकी तरफ पलटी, जो अपने ही ख्यालों में गुम खिड़की के इस पार देख रही थी। क्या मतलब है तुम्हारा, तुम कहना क्या चाह रहे हो? आईना ने नासमझी से कहा। लफ्जबाजी पर उसका ध्यान नहीं गया था अभी। अरे भाई, मैं तो बस ये कह रहा था कि तुम इतना मत बोला करो, खास तौर के मेरे सामने। तुम्हारी जो सारी एनर्जी है ना, ये जो तुमने नाश्ता किया, तुम अब यूनिवर्सिटी जाओगी तो तुम्हारी जो जुबान है थक चुकी होगी, और जब सर तुमसे कुछ सवाल पूछेंगे और तुम अपनी जहानत जाहिर करने के लिए इसका जवाब देने लगोगी तो तुमसे बोला नहीं जाएगा, तो तुम्हारा ही नुकसान होगा। इससे तो बेहतर यही है कि तुम सुबह सुबह अपनी एनर्जी मुझ पर तो बिल्कुल भी वेस्ट मत किया करो, ठीक है ना डियर बाजी? हमाद ने शरीर अंदाज में उसकी तरफ अपना सर झुकाते हुए कहा। आईना ने इसकी तरफ अपना पहलू बदला। तुम मुझे बाजी क्यों कह रहे हो? अब आईना का ध्यान बाजी पर गया था। खबरदार, जो तुमने मुझे बाजी कहा वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। हमाद ने इसकी तरफ निगाह डाली, जो पिंक कलर के शलवार कमीज में पिंक कलर का दोपट्टा कंधों पर फैलाए खिले बालों के साथ वो सुबह की हुसैन रोशनी मालूम हो रही थी। फिर वो सामने देखता हुआ अपने लबों का कोना दांतों तले दबा गया। ये इसकी मखसूस आदत थी, जब भी वो कोई शरारत करने के मूड में हो और इसे अपनी हंसी दबाना मुश्किल लग रहा हो तो वो ये हरकत करता था।
یہ حرکت آئینہ کی نظروں سے بالکل بھی مخفی نہ رہ سکی، اس لیے وہ اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگی۔ اگر تم مجھ سے 1 سال بڑی نہ ہوتی تو میں تمہیں باجی نہ کہتا، اب تم مجھ سے بڑی ہو تو بزرگوں کا احترام تو مجھ پر فرض ہے، تو اس لیے میں تمہیں باجی کہتا ہوں۔ اب تمہیں عزت دوں تو اس سے بھی تمہیں مسئلہ بھائی تمہیں چاہیے کیا ہے، ایک بار کھل کر بتا کیوں نہیں دیتی ہو؟ اگر نام لوں تو مسئلہ، نہ لوں تو مسئلہ، باجی کہوں تو مسئلہ۔ اب میں شریف بن کر تم سے بات کرنا چاہتا ہوں تو تم آگے سے مجھے کاٹ کھانے کو دوڑ رہی ہو، یہ تو غلط بات ہو گئی نا۔ اب میں تمہیں کیا کہوں تم خود بتا دو۔ حماد معصوم من بنا کر سردائیں بائیں ہلا کر اتنے آرام سے بولا کہ آئینہ کو اس پر حیرانی ہوئی اور یقین نہیں آیا کہ یہ بات حماد کر رہا ہے۔ پھر وہ سامنے دیکھنے لگی۔ نہیں، میرا مطلب وہ نہیں تھا، بس تم مجھے باجی مت کہا کرو۔ میں مانتی ہوں کہ میں تمہاری بڑی بہن ہوں، 1 سال تم سے بڑی ہوں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم مجھے باجی بلاؤ۔ اس سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں میں تم سے کوئی 20-30 سال بڑی ہوں۔ اتنی بھی میں تم سے بڑی نہیں ہوں بھائی، 1 سال کا ہی تو فرق ہے۔ تم مجھے آئینہ آپی بھی تو کہہ سکتے ہو۔ آپی لفظ بھی کتنا سویٹ اور پیارا سا ہے، اتنا چھوٹا سا۔ آئینہ بڑے مزے سے اس کے جال میں پھنستے ہوئے مگن انداز میں بولی۔ حماد نے ترچھی نظروں سے اس کو دیکھا اور ایک دم سے قہقہا اس کے لبوں سے پھوٹا۔ او مائی گاڈ آئینہ، تم بھی نہ آپی بھی لگانے سے کیا تم 1 سال بڑی لگو گی مجھ سے؟ حماد نے اس کی جسامت پر چوٹ کی جو اس کے وجود کے آگے دب سی جاتی تھی۔ باجی اور آپی میں فرق ہی کیا ہے؟ ایک ہی تو مطلب ہے دونوں کا۔ مطلب بہن ہی تو ہوا جو تم میری ہو، جس کی تم صبح شام میرے کانوں میں دھن بجاتی رہتی ہو۔ حماد نے گاڑی کا موڑ کاٹتے ہوئے کہا۔ آئینہ اس کے اچانک موڑ کاٹنے پر بے ساختہ دروازے سے ہلکی سی ٹکرائی۔ اگر اس نے سیٹ بیلٹ نہ پہنی ہوتی تو ضرور اس کا سر شیشے کے ساتھ جا لگتا۔ وہ جانتی تھی کہ حماد یہ سب حرکتیں جان بوجھ کر کر رہا ہے تاکہ وہ کل کی بات کا بدلہ لے سکے، لیکن وہ بھی آئینہ تھی جو کسی کا بھی ادھار اپنے پاس نہیں رکھتی تھی۔ یہ سوچتے ہی اس کے ذہن میں کچھ کلک سا ہوا۔ اس نے فوراً گردن موڑ کر حماد کی شرٹ کی طرف نگاہ کی۔ حماد نے آئینہ کو اپنی طرف جمی ہوئی نظروں سے دیکھتا ہوا پایا تو حماد نے حیران کن تاثرات سے آئینہ کی طرف دیکھا جو اس کے سینے پر نظریں جمائے ہوئے بیٹھی کسی سوچ میں گم تھی۔ پھر ایسا اس کا چہرہ بنا ہوا تھا جیسے اسے کوئی صدمہ لگ گیا ہو۔ وہ ہیلو میڈم محترمہ، اب میری طرف یوں کیوں دیکھ رہی ہیں؟ خیریت تو ہے نہ؟ دماغ تو نہیں ہل گیا کہیں؟ اب کا حماد الٹا ہاتھ اس کی آنکھوں کے سامنے لہراتا ہوا اس سے بولا۔ آئینہ اس کے بولنے پر جیسے ہوش میں آئی اور اپنی نظریں صورت سے اس پر سے ہٹا گئی۔ دل ہی دل میں وہ اس بات سے پریشان ہو گئی تھی کہ حماد نے وہ شرٹ کیوں نہیں پہنی جس پر اس نے منی کیمرہ چھپا کر لگایا تھا۔ ابھی حماد بلو کلر کی ٹی شرٹ میں بیٹھا ہوا بہت ہینڈسم دکھائی دے رہا تھا، مگر آئینہ کو وہ بدصورت ترین شخص لگا کیونکہ اس نے بلیک شرٹ نہیں پہنی۔ آج اسے کیا ہو گیا؟ اچانک سے خاموشی کیوں لگ گئی اس کو؟ یہ بھی لڑکی عجیب ہے قسم سے، کبھی بولنے پہ آتی ہے تو بولتی ہی رہتی ہے اور خاموش ہو تو اس کو بلاتے رہو تو بولے گی نہیں، لگتا ہے اس پر کوئی سایہ وایا ہو گیا ہے۔ یہ سوچ کر حماد نے اس کو سر سے پاؤں تک دیکھا۔ آئینہ ابھی بھی سامنے دیکھتے ہوئے کسی سوچ میں گم تھی۔ مجھے لگتا ہے آئینہ باجی مجھے نہ چاچی سے تمہارے بارے میں بات کرنی چاہیے۔ کیا؟ آئینہ یوں ہی گم سم بیٹھی ہوئی حماد سے بولی۔ بھائی یہی کہ تمہیں کسی پیر بابا کسی مندر مسجد میں لے کے جائیں تاکہ تمہارا وہ چیک اپ کرا سکیں کہ تم پر کسی چیز کا سایہ تو نہیں پڑ گیا۔ کیا بکواس ہے حماد؟ آئینہ حماد کے اس کے بارے میں کیے گئے تجزیے پر غصے سے لال ہو گئی۔ بھائی میں فضول بات نہیں کر رہا ہوں، پتے کی بات کر رہا ہوں۔ حماد نے اس کے غصے ہونے پر سنجیدہ بننے کی ناکام کوشش کی۔ دیکھو حماد، میرا نا آج بہت امپورٹنٹ لیکچر ہے تو پلیز تم نے جتنا میرا دماغ کھا لیا ہے نا اسی پر ہی گزارا کرو، باقی کا دماغ تم واپسی پر کھا لینا، ابھی میری جان بخش دو۔ آئینہ نے اچانک اس کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑ کے اپنے ماتھے پر ٹکا کر اس کی طرف موڑ کر کہا جیسے میری جان چھوڑ دو، اب میری توبہ میں تمہیں بلاؤں بھی۔ حماد ہنستا ہوا اپنی گاڑی یونیورسٹی کے کار پارکنگ ایریا میں لے آلف گاڑی روکتے ہوئے حماد نے ایک نظر آئینہ کو دیکھا جو چڑی ہوئی خون خربلی کی طرح معلوم ہو رہی تھی۔ اسے دل ہی دل میں خوشی ہوئی۔
अभी के लिए इतना काफी है सोचकर गाड़ी से बाहर निकला। आईना 1 सेकंड की देरी किए बगैर उसकी गाड़ी से उतरकर अंदर बढ़ गई। हमाद अपनी गाड़ी को लॉक करने के बाद पलटा तो किसी से जोरदार तसादुम हुआ। इसके हाथ से की छूटकर जमीन पर गिर गई। उसने अपने सामने खड़े वजूद को घोर कर देखा जो अजीब अव्वल जलविल हुलिये में खड़ा अपने कुछ आवारा दोस्तों के साथ इसे ही तंजिया मुस्कुराते हुए देख रहा था। क्या हुआ मिस्टर हमाद शाह साहिब, अब झुके क्यों हैं मेरे सामने? लगता है खुश आमदीद करने का आपका ये कोई नया तरीका है, लेकिन असल में मुझे ये तरीका पसंद नहीं है। जब तक आप अपनी नाक ना रगड़ लें जमीन के साथ और अपनी राल ना टपका लें तो मुझे मजा नहीं आता। आखिर ऐसे बंदे को ये सब तो करना ही चाहिए। सामने खड़ा इंसान इसे सर से पांव तक देखता हुआ बोला। इतने में हमाद खड़ा हो गया। इसकी की अभी भी नीचे पड़ी हुई थी। हमाद ने एक नज़र अपने सामने खड़े अब्बास की तरफ देखा जो यूनिवर्सिटी का जाना माना एक किस्म का बदमाश था। उसके बारे में यूनिवर्सिटी वाले अच्छे ख्यालात नहीं रखते थे। हमाद और अब्बास की शुरू से एक दूसरे के साथ नहीं बनती थी। हमाद फुटबॉल में चैंपियन था। उसकी परफॉर्मेंस इतनी शानदार थी कि सब दोस्त और सब यूनिवर्सिटी वाले इससे काफी मुतासिर होते थे। जबकि अब्बास भी फुटबॉल खेलता लेकिन इसकी नाकाम परफॉर्मेंस पर उसे कोई इतना पसंद नहीं करता था और कुछ उसकी हरकत भी ऐसी थी जिससे वो नापसंद किया जाता। सिवाय उनके जो उसी के जैसे लोग थे वही इसे सराहते थे। इसीलिए अब्बास हमाद से जेलस होता और कभी जो मौका इसके हाथ लगता तो वो जरूर उसका भरपूर फायदा उठाता। अभी भी हमाद को कार पार्किंग एरिया में अकेला खड़ा देखकर वो इसके पास आया और बेफजूल इससे बोलने लगा। हमाद ने एक नज़र उसके साथ खड़े टोले पर डाली और कोने में खड़ा एक पतले दुबले साए शख्स को देखा। वो डर कर हमाद को ही देख रहा था। हमाद ने हमेशा की तरह मखसूस तरह से अपने लबों का कोना दांतों तले दबाकर इसको देखा तो वो शख्स गड़बड़ा कर इर्द गिर्द देखने लगा। अपनी नाक पर लटकता हुआ चश्मा इसने दुरुस्त किया और हमाद को देखा कि वो इसे अब क्यों देख रहा है, तो हमाद ने एक नज़र उसकी आंखों पर डालकर एक नज़र अपने पाँव के पास मौजूद की को देखा। सामने खड़ा वजूद समझ गया कि वो क्या कहना चाह रहा है। एकदम से गड़बड़ती हुई वो डरते डरते सुस्त कदमों से आगे बढ़ा और झक्कर की उठाई और हमाद के सामने कर दी। हमाद की नजरें अब सामने खड़े अब्बास की आंखों में चिढ़ाने वाले अंदाज में देख रही थीं। अब्बास अपने ही बंदे को अपने मुखालिफ की मदद करते हुए देखकर गुस्से में आ गया। पागल इंसान, तुम ये क्या कर रहे हो? वो शख्स डर कर एकदम से उछला। इसे पता था कि अब उसकी शामत पकी है, लेकिन वो बेचारा भी किया करता आगे कुनवा तो पीछे खाई वाली सिचुएशन थी। इसके लिए अगर वो कीज ना उठाता तो हमाद से पिटता और अगर वो उठा कर दे देता है तो अब्बास इसे नहीं छोड़ेगा। वो बेचारा तो उन दोनों में पस कर रह गया था। हमेशा उसकी ही दुर्गत बनती इन दोनों से। अभी भी वो डरा सहमा सा खड़ा, कभी अब्बास को देखता तो कभी हमाद की तरफ। मैं चलता हूँ डियर, लेट हो रहा है, मेरी क्लास मिस हो जाएगी, वरना मैं तुम्हें इस बात का जवाब जरूर देता। कोई बात नहीं, तुम्हारी इस बात का जवाब मैं सूद समेत लौटाऊंगा जो तुमने अभी बेइज्जत मेरे सामने की है। मिलते हैं डियर दुश्मन साहिब। हमाद इसकी आंखों के सामने चाबी लहराता हुआ यूनिवर्सिटी का गेट पार कर गया। अब्बास इसकी पुश्त को खूनखार नजरों से देख रहा था। अचानक उसने मुड़कर अपने साथ खड़े इस लड़के को जोरदार थप्पड़ रसीद किया। वो इस थप्पड़ की ताब ना ला सका और दूर जाकर नीचे फर्श पर गिरा। बदतमीज, बेइज्जत, बेहुदा इंसान, मैं जान से मार दूंगा। तुम मेरे बंदे हो या इसके बंदे, तुम्हारे हाथ तोड़ दूंगा। आइंदा अगर तुमने इसकी कोई मदद की तो। वो बकता झुकता हुआ वहां से अपने टूले को लेकर रफू चक्कर हो गया। पीछे वो जमीन पर पड़ा आंसू बहाने लगा। एक कप चाय मिल सकती है मामा जी? शोएब बमुश्किल अपनी आंखों को खोलता बिखरे बालों के साथ नंगे पांव चलता हुआ किचन में दाखिल हुआ और किचन में खड़ी अपनी मां से चाय के लिए कहा तो शीरीन, जो आज ऑफिस से छुट्टी करके घर में रुक गई थी और चाची के साथ खाना बनाने में हेल्प कर रही थी, इसने बेसाख्ता मर कर सामने किचन के दरवाजे के दरमियान इस्तादा शोएब को देखा जो हुलिये से बिखरा सा मालूम हो रहा था। इसे देखते हुए यूं महसूस हुआ जैसे इसकी तबीयत ठीक नहीं है और शोएब भी एक नज़र उसको देख चुका था, मगर उसे नज़रअंदाज करते हुए वो अपनी मां से बोला, क्या हो गया मेरा बच्चा, इतने बुझे बुझे से क्यों हो? तबीयत ठीक है तुम्हारी? आज तुम ऑफिस भी नहीं गए? किरण चाची ने शोएब की आवाज पर सारे काम छोड़ते हुए
اس کے پاس آکر اس کے ماتھے کو ہاتھ لگا کر دیکھا تو اس کا ماتھا تپ رہا تھا۔ شعیب بچے تمہیں تو بہت تیز بخار ہے، تم نے میڈیسن لی ہے یا نہیں؟ وہ فکر مندی سے گویا ہوئیں۔ ماما بس تھوڑی سی طبیعت خراب ہے، ریسٹ کروں گا تو ٹھیک ہو جاؤں گا، شاید موسم کی تبدیلی کی وجہ سے مجھے فلو ہو گیا تھا اور فلو کی دوائی میں نے نہیں لی تو مجھے بخار ہو گیا، تھوڑی سی معمولی سی بیماری ہے، ٹھیک ہو جائے گی، اب پریشان مت ہوں۔ شعیب اپنی ماں کو اپنی فکر میں گھلتا ہوا دیکھ کر ان پر پیار بھری نظر ڈال کر محبت سے بولا اور ان کے ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑ کے ہلکے سے دبائے۔ کیسے فکر نہ کرو میرے بیٹے، ایک تم جو ہو کبھی اپنا خیال نہیں رکھتے، کبھی کوئی فرمائش بھی نہیں کرتے ہو، مجھ سے ایک کمرے میں پڑے رہتے ہو، سب سے خاموش طبیعت میرے بچے تم ہی تو ہو اس گھر میں، اچھا رکو میں تمہارے لیے چائے بناتی ہوں، تم تب تک جا کر اپنے روم میں آرام کرو، اور یہ کیا تم نے چپل کیوں نہیں پہنی ہوئی، ڈانسز لگ جائے گی تمہیں، پہلے ہی اتنا بخار چڑھا ہوا ہے، جاؤ اپنے کمرے میں۔ شاباش جا کے لیٹو، میں تمہارے لیے چائے کے ساتھ ٹیبلٹ لے کے آتی ہوں، ٹھیک ہے؟ اوکے ماما، لو یو میری جان میرا بچہ، جاؤ شاباش۔ کرن چاچی نے شعیب کے گال پر تھپکی دیتے ہوئے اسے پیار بھری ڈانٹ ڈپٹ سے واپس کمرے میں بھیج دیا۔ شعیب انہیں محبت سے دیکھتا ہوا اپنے کمر یک طرف واپس چلا گیا۔ شیریں ابھی بھی خاموشی سے کھڑی ان دونوں کی کارروائی دیکھ رہی تھی۔ شعیب کے جانے کے بعد اس نے چاچی کے آنے سے پہلے ہی چولہے پر چائے کے لیے پانی چڑھا دیا۔ چاچی اب ایسا کریں، اب کھانے کو دیکھیں، میں چائے بنا کے شعیب کو دے آتی ہوں، اس نے کرن چاچی کو دیکھ کر مصروف انداز میں کہا اور جلدی جلدی چائے بنانے لگی۔ بیٹا تم رہنے دو، میں بنا لوں گی، تم ایسا کرو تم جا کے ذرا دیکھ کے آؤ کہ بشرا بھابھی کو کوئی اور کام تو نہیں ہے، انہوں نے مشین لگائی ہوئی ہے، اکیلی وہ کر کے تھک جائیں گی، پتہ نہیں ان کو کیا عادت ہے، کپڑے وہ ہمیشہ اپنے ہاتھوں سے ہی دھوتی ہے۔ وہ اس لیے چاچی جی کیونکہ جیزی بھائی کو کسی بھی ملازم کے ہاتھوں سے دھلوائے کپڑے پسند نہیں آتے، اب جانتی تو ہیں ان کی OCD والے مسئلے کو۔ شیریں نے پانی میں چائے کی پتی ڈالتے ہوئے ان سے کہا، ہاں ویسے یہ بات تو ہے، لیکن اس سب چکر میں بشرا بھابھی بہت تھک جاتی ہے۔ شیریں نے ان کو ایک نظر دیکھا اور ادرک تھوڑی سی کوٹ کر چائے میں ڈال دی اور اس کو دم پر رکھ دیا۔ میرے خیال سے تم نے چائے لگ بھگ بنا ہی لی ہے، میں سبزی دیکھ لیتی ہوں، یہ ٹیبلٹ پڑی ہے، یہ جا کے شعیب کو ٹیبلٹ اور چائے دونوں دے دینا۔ ٹھیک ہے چاچی، اب فکر نہیں کریں، اب کھانا بنائیں، ملے دے کر آتی ہوں۔ تھوڑی دیر بعد شیریں ٹرے میں چائے کا کپ رکھتے ہوئے ساتھ میں ٹیبلٹ لیے اپنے قدم سیڑھیوں کی طرف بڑھا گئی۔ اس گھر کے 3 پورشن تھے، نچلے پورشن پہ گھر کے تمام بڑے لوگ رہتے تھے، دوسرے پورشن میں شعیب، شیریں، حماد، خوش بخت اور آئینہ کے کمرے تھے، جبکہ جیزی تیسرے پورشن پر رہتا تھا۔ جیزی کے کمرے کے علاوہ اوپر اور بھی بہت سے کمرے تھے، مگر جیزی اکیلا رہنا پسند کرتا تھا، اس لیے وہ نیچے والے پورشن میں سیٹ ہونے کی بجائے اپنا الگ سے روم بالکل الگ تھلگ جگہ پر سیٹ کر چکا تھا۔ شیری سڑیاں چڑھتی ہوئی دوسرے پورشن میں آئی اور دائیں طرف موڑ کر دوسرا کمرہ چھوڑ کے تیسرے کمرے کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی، 2 بار نوک کرنے کے بعد اس کو اندر آنے کی اجازت ملی تو وہ ہلکا سا دروازہ کھولتی ہوئی اندر داخل ہوئی، جبکہ اس نے دروازہ کھلا چھوڑ دیا تھا۔ جب وہ اندر داخل ہوئی تو شعیب اپنا سر ہلکے ہلکے دبا رہا تھا۔ 2 پل خاموشی کو نوٹ کرنے کے بعد شعیب نے اپنی آنکھیں کھولیں تو سامنے شیریں کو کھڑا ہوا پایا، جو اسے ہی بے تاثر نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے تو ماما سے کہا تھا۔ شعیب نے اس کی موجودگی پر حیرانی کا اظہار کیا، اسے بالکل توقع نہیں تھی کہ شیریں اس کے لیے چائے بنا کر لائے گی۔ شیریں اس کی بات سن کر چلتی ہوئی اس کے قریب آئی اور ٹرے کو سائیڈ ٹیبل پر رکھ کر چائے کی پیالی اٹھا کر اس کے آگے کی۔ اصل میں چاچی کھانا بنا رہی تھیں تو میں نے سوچا میں چائے بنا لیتی ہوں، کھانا وہ بنانا شروع کر چکی تھیں تو میں ان کا کھانا خراب نہیں کرنا چاہتی تھی کہ ریسیپی تو ان کی ہے، اس لیے میں نے ان کو کہا کہ اپنا کام جاری رکھیں، اب کے صاحبزادے کے لیے میں چائے بنا کر لے جاتی ہوں، یہ لو کیا یاد کرو گے تم شیریں کے ہاتھ کی بنی مزیدار چائے۔ شیریں نے اس کے سامنے چائے کی ہوئی تھی، جسے دیکھ کر شعیب نے مشکوک نظروں سے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ ڈرو مت، اس بار میں نے چائے میں کچھ بھی ایسا ویسا نہیں ملایا ہے، کیونکہ تم بیمار ہو اس لیے تمہیں میں نے آج چھوٹ دے دی ہے۔
शीरी इसकी नज़रों के मफहूम को समझते हुए संजीदा आवाज में बोली तो शोएब ने कुछ देर सोचने के बाद कप पकड़ लिया और डरते डरते हल्का सा सप लेके चेक किया, जिस पर चाय से बिल्कुल ठीक मिली, और फिर खामोशी से वो इसे पीने लगा। ये टैबलेट भी साथ पड़ी है, अगर तुम चाय के साथ टैबलेट भी ले लो तो तुम्हारे लिए अच्छा रहेगा। तुम्हारा बुखार चाची बता रही थी कि बहुत तेज है। शीरी ने इसे चाय पीने में मसरूफ देखकर कहा। हाँ रख दो तुम, मैं ले लूंगा बाद में मेडिसिन। शीरी ने इसकी तरफ देखा जिसके बाल माथे पर बिखरे हुए थे और चेहरा सुर्ख हो रहा था, जो उसके शदीद बुखार की गवाही दे रहा था। वैसे तुम्हें बुखार कैसे चढ़ गया एकदम से? तुम तो इतने ढीठ और सख्त किस्म के बंदे हो, तो मैं तुम्हें तो होना ही नहीं चाहिए था। शोएब ने इसकी बात पर उसे घूरा। क्या मतलब है तुम्हारा? किया मुझे बुखार नहीं चढ़ सकता? मैं लोहे का बना हुआ हूं। मैं भी जीता जागता इंसान हूं, बाकी लोगों की तरह मुझ पर भी मौसम का असर होता है। तुम लड़कियों को क्या लगता है कि हम मर्द कोई पत्थर से बने हैं जिन पर ना तो जज्बात असर करते हैं ना तो कोई बीमारी असर कर सकती है? हद है, फजूल ही बोलो जब भी बोलो तुम। शोएब बीमारी की वजह से कुछ पहले ही चिड़चिड़ा हो रहा था, ऊपर से इसकी दुश्मन अव्वल की शक्ल उसे देखनी पड़ रही थी, और उसके अलावा इसकी जली किट्टी बातों को सुनकर वो और भी चढ़ गया। मैं तो वैसे ही कह रही थी चिल्लू ठीक है, तुम चाय पियो, मैं यहीं पे हूँ तुम्हारे पास, क्योंकि मैं बार बार आके बर्तन तो नहीं लेके जाऊंगी, एक ही बार में लेके जाऊंगी। शीरी बोलते साथ ही इसके बेड के दाएं तरफ रखे सोफे पर जाकर विराजमान हो गई और वहां सामने पड़ी फाइल को उठाकर उसके वर्क उलटने पलटने लगी। शोएब इसको एक खामोश नजर देखकर अपनी चाय पीने में मसरूफ हो गया। 3 से 4 मिनट बाद जब वो चाय पी चुका और टैबलेट भी इसने खा ली तो उसने शीरी को मुखातिब किया। चाय मैंने पी ली है, अब तुम ये कप लेकर चली जाओ, मैं थोड़ी देर आराम करूंगा। शोएब की आवाज पर शीरी जो फाइल की वर्क गर्दानी में मसरूफ थी, इसने चौंक कर शोएब की तरफ देखा जो अब लेटने की तैयारियों में था। ठीक है। शीरी उठकर उसके सरहाने के पास आई, एक नजर ट्रे में पड़ी प्याली को देखा और फिर बेसाख्ता इसका दायां हाथ शोएब की तरफ बढ़ा। उसने जैसे ही शोएब के माथे पर हाथ रखा तो उसे महसूस हुआ कि शोएब को वाकई में बहुत तेज बुखार है, जबकि इसके बरक्स शोएब की हालत ऐसी थी जैसे काटो तो बदन में लहू नहीं। शीरी का ठंडा नर्म नाजुक हाथ इसकी जलती हुई पेशानी पर मरहम का काम कर रहा था। आग की तरह तपती हुई पेशानी पर जब ठंडक का एहसास हुआ तो उसकी रूह में सुकून की लहर उठी, लेकिन साथ ही साथ वो उसके हाथ रखने से गड़बड़ा भी गया, क्योंकि पहली बार किसी सिंफ मुखालिफ ने इसको छुआ था। शीरी इसकी हालत से अनजान अब अपना हाथ इसके माथे से हटा चुकी थी और ट्रे उठाकर खामोशी से दरवाजा बंद करते हुए वहां से चली गई। इसकी जाने के बाद शोएब की सारी नींद भग से उड़ चुकी थी। वो अभी तक छत को घूरते हुए कुछ देर पहले हुए वाकये को सोचने लगा। बुशरा बेगम घर की पिछली तरफ गार्डन में जैजी के कपड़े धो रही थी, क्योंकि जैजी को सिर्फ और सिर्फ उनके हाथ के धुले कपड़े ही पसंद आते थे, वरना वो हंगामा खड़ा कर देता था घर में। इसीलिए वो इस वक्त मगन अंदाज में अपने बेटे के लिए कपड़े धोकर तार पर टांग रही थी। अरे खुशबख्त बेटा, तुम आओ ना, यहाँ आओ मेरे पास। अभी वो कपड़ा निचोड़कर ऊपर उठी ही थी कि उन्हें खुशबख्त अपनी तरफ आती हुई दिखाई दी, तो उसे देख करान के चेहरे पर प्यार भरी मुस्कान सजी। जी ताईजान, असल में मैं आपको ढूंढ रही थी, लेकिन आप मुझे अंदर कहीं नजर नहीं आए, तो मैंने किरण चाची से पूछा तो उन्होंने कहा आप यहाँ पर कपड़े धो रही हैं, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपकी हेल्प कर दूं कपड़े धोने में। खुशबख्त ने मासूमियत से उनसे कहकर उनके हाथ से कपड़े लिए और उन्हें पानी में डुबोकर खंगालने लगी और फिर एक करके कपड़ों को तार पर टांगने लगी। अरे बेटा रहने दो, मैं खुद कर लूंगी, तुम्हें पता है ना ये कपड़े जैजी के हैं। अगर उसे पता चल गया कि ये कपड़े मैंने नहीं किसी और ने धोए हैं तो उन कपड़ों को हाथ भी नहीं लगाएगा। बुशरा बेगम इसे प्यार से देखती हुई परेशानी से बोले, क्योंकि वो जानती थी कि जैजी बहुत गुस्सा करेगा और अगर उसे खुशबख्त के बारे में पता चला कि ये कपड़े इसने धोए हैं तो वो तो आसमान सर पर उठा लेगा। इसीलिए वो नपे तले अल्फाज में खुशबख्त को रोकने लगे। नहीं ताईजान, कुछ नहीं होता, और उन्हें पता तो तब चलेगा ना जब कोई उन्हें बताएगा। यहाँ पर तो सिर्फ आप और हम हैं, कोई मुलाजिम भी नहीं है, तो आप और मैं अगर नहीं बताएंगे तो उन्हें पता कैसे चलेगा? ये कपड़े अपने नहीं धोए बल्कि मैंने धोए हैं। अब थक जाती है ना?
میں آپ کی صرف مدد کرنے کے لیے یہاں آئی ہوں، اب مت پریشان ہوں، کچھ نہیں ہوگا۔ یہ کہتے ساتھ ہی خوش بخت اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ اسے دیکھ کر بشرا بیگم دل ہی دل میں اپنے کیے گئے فیصلے پر اور بھی مضبوط ہوئیں۔ خوش بخت بیٹا، تمہارے پروجیکشن کا کیا ہوا؟ تمہارا کام ہو گیا کیا اور تمہارے استاد کو وہ پسند آیا؟ بشر اب بیگم چیئر پر بیٹھتی ہوئی خوش بخت کو دیکھتے ہوئے بولے، جو مشین کو ٹائمر پہ لگا کے ان کے پاس ہی آ رہی تھی۔ جی تائی جان، میں نے پروجیکٹ تو کافی حد تک کمپلیٹ کر لیا ہے، لیکن ایک مسئلہ ہے۔ خوش بخت انہیں جواب دیتی ہوئی پریشانی سے گویا ہوئی۔ کیا مسئلہ ہے میرا بیٹا، مجھے بتا۔ تائی جان نے اس سے استفسار کیا۔ وہ تائی جان، اصل میں نہ مجھے ٹیچر نے کہا تھا کہ تمہیں کسی ڈیزائنر کے کچھ کپڑوں کی تصویریں لینی ہوں گی، اس ملک کے بڑے مشہور ڈیزائنر ہیں، نہ ان کے پاس کر ان کی ڈیزائننگ کرتے ہوئے پکچرز اور ان سے کچھ معلومات لے کر آنی ہوں گی جو کہ میرے لیے آگے چل کر مفید ثابت ہو سکے، اور انہوں نے کہا تھا کہ جس کی پریزنٹیشن بہت اچھی ہوگی اسے وہ انعام دیں گی، اور وہ انعام یہ ہوگا کہ جس کے ساتھ جا کے میں نے کام کیا ہوگا اس کے ساتھ مجھے 2 مہینے کی انٹرنشپ بھی مل سکتی ہے۔ اس لیے میں سوچ رہی تھی کہ میں یہ کروں، لیکن اب تو جانتی ہیں نہ کہ مجھے بہت ڈر لگتا ہے باہر انجان لوگوں کے ساتھ جانے میں، ان کے ساتھ کام کرنے میں، تو میں یہ کیسے کروں تائی جان؟ خوش بخت پریشانی سے اپنی ہاتھ کی انگلیاں چٹختی ہوئی بولی۔ تو بیٹا، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ مجھے پتا ہے کہ تم بہت ہی سمجھدار اور بہادر بچی ہو، تم بس اپنے دماغ میں سے یہ خوف اور ڈر نکال دو تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تم جاؤ اور دیکھنا، تم بہت اچھا کام بھی کرو گی اور انعام بھی تمہیں ملے گا۔ بشرا بیگم اس کے سر پر پیار کرتی ہوئی بولیں۔ لیکن تائی جان، میں کہاں سے لاؤں ایسا بندہ جس کے ساتھ میں کام کر سکوں؟ میں تو کسی کو جانتی بھی نہیں ہوں۔ خوش بخت نے اپنی پریشانی کی اصل وجہ بتائی۔ بشرا بیگم اس کی بات پر سوچنے لگیں۔ ارے یہ بھی تو کوئی مسئلہ نہ ہوا، اس کا ایک حل ہے میرے پاس۔ بشر تائی جان چٹکی بجاتے ہوئے ایک ساٹڈ سی بولے۔ کیا تائی جان؟ خوش بخت خوش ہوئی۔ بیٹا، تم جیزی کو تو جانتی ہو نا کہ وہ اتنی اچھی ماڈلنگ کرتا ہے۔ ان کے اچھی ماڈلنگ کہنے پر خوش بخت کے سامنے وہ بیہودہ تصویریں آئیں، جبکہ تائی جان اپنی ہی کہنے میں لگی تھیں۔ اور جو کپڑے وہ پہنتا ہے وہ بھی کسی خاص ڈیزائنر کے ہی ہوتے ہیں، تو میں جیزی سے بات کرتی ہوں کہ وہ تمہیں کسی ایسے خاص ڈیزائنر سے ملوا دے جس کے کپڑے بہت مشہور ہوں اور جو تمہاری مدد بھی کر سکے کام کے سلسلے میں، تو اس طرح تمہارے ساتھ جیزی بھی ہوگا تو مجھے فکر بھی نہیں ہوگی، تمہارا دھیان بھی رکھ لے گا اور تمہارا کام بھی ہو جائے گا۔ بتاؤ کیسا ہے آئیڈیا؟ تائی جان اس کے ہاتھ پر تالی مارتے ہوئے خوش بخت کی طرف دیکھنے لگیں، لیکن خوش بخت کے چہرے پر تو فکر کے سائے نمودار ہونے لگے تھے۔ مگر تائی جان، جیزی بھائی تو مجھ سے بات بھی نہیں کرتے اور مجھے وہ پسند بھی نہیں کرتے، تو وہ میرے ساتھ کیسے جائیں گے اور میرے لیے کیوں یہ کام کریں گے؟ خوش بخت اداس ہوئی۔ ارے اس کی ایسی کی تیسی کیوں نہیں کرے گا؟ اس کی جب ماں بولے گی نا تو وہ ضرور کرے گا، دیکھنا تم بس پریشان نہیں ہو۔ اب یہ کام تم مجھ پر چھوڑ دو، تمہارا کام ہو جائے گا اور فرسٹ پوزیشن پر بھی تم ہی آؤ گی۔ بشرا تائی جان نے جیسے مسئلے کو ہی ختم کر دیا، جبکہ خوش بخت محض سر ہلا کر رہ گئی۔ بشرا بیگم اپنے کمرے میں بیٹھے فون ہاتھ میں لیے جیزی سے بات کرنے کے لیے الفاظ تلاش کر رہی تھیں۔ پھر انہوں نے جیزی کو فون ملا کر کان کے ساتھ موبائل لگایا۔ دوسری ہی بیل پر جیزی نے ان کی کال اٹھا لی۔ جی موم، کہیے میں بہت بزی ہوں، جلدی بتائیے گا کیا بات ہے؟ دوسری طرف سے انہیں جیزی کی مصروف آواز سنائی دی۔ بیٹا، مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ جی موم، کہیے میں سن رہا ہوں، جیزی نے کہا۔ انہیں پیچھے سے کسی لڑکی کی آواز آئی تھی۔ جیزی جو اس وقت اسٹوڈیو میں فوٹو شوٹ کروا رہا تھا، جب بشرا بیگم کی الف سے کال آئی وہ سارے کام چھوڑ چھاڑ کر فوراً ان کا فون سننے لگا۔ بشرا بیگم ہی صرف وہ واحد ہستی تھیں جن کے لیے وہ اپنا ہر کام چھوڑ دیتا تھا، اور اب مصروف ہوتے ہوئے بھی وہ ان سے فون پر بات کر رہا تھا۔ جیزی، اصل میں وہ بات یہ ہے کہ بشرا بیگم ایک پل کے لیے رکی، ایک کام ہے، تم پہلے وعدہ کرو تم وہ کرو گے۔ انہوں نے پہلے ہی اس سے وعدہ لینا چاہا، جیسے وہ جانتی ہوں کہ وہ سننے کے بعد ضرور انکار کر دے گا۔ جیزی نے ان کی بات پر اپنے دماغ میں شک محسوس کیا۔
ڈارلنگ تم کہاں رہ گئے ہو؟ جلدی آؤ نا، دیکھو یہ پکچر ہماری کتنی اچھی آئی ہے، اس میں تم کتنے ہینڈسم لگ رہے ہو، لیکن اگر یہ جیکٹ ریموو کر دو تو تم اور بھی ہاتھ لگو گے۔ ابھی وہ انہیں کوئی جواب دیتا کہ شانیلا خان جس کے ساتھ وہ فوٹو شوٹ کروا رہا تھا اسے اس کی آواز آئی، جو کہ دوسری طرف بشرا بیگم کو بھی بخوبی سنائی دی تھی۔ دل ہی دل میں وہ اس لڑکی